अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो क्या आप चाहते हैं कि इस धरती पर एक नया जंग का आगाज हो जाए, जिसे हम द ग्रेट वर्ल्ड वॉर 3 के नाम से जानें? नहीं ना, क्योंकि हम पहले ही दो ऐसी जंग सुन चुके हैं जिसमें वर्ल्ड वॉर 1 और वर्ल्ड वॉर 2 आते हैं। आज हम इस वीडियो में वर्ल्ड वॉर 1 को तफसील से बयान करते हैं। ऐसी कौन सी वजूहात थी जिसकी बिना पर हमको वर्ल्ड वॉर 1 देखने को मिला। ये कहानी शुरू होती है 28 जून 1914 को, जब एक 19 साला नौजवान ऑस्ट्रियो हंगेरियन एम्पायर की प्रिंस की गोली मारकर हत्या कर देते हैं। और इस इंसिडेंट को अंजाम देने में सर्बियन नेशनलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का एक ग्रुप द ब्लैक हैंड मुलविस था। ऑस्ट्रिया ने बाकी कई ममालिक के साथ मिलकर सर्बिया पर एक इल्ज़ाम लगा दिया कि ये जो इंसिडेंट हुआ है ये आप लोगों की वजह से हुआ है। अब ऑस्ट्रिया डायरेक्टली सर्बिया पर हमला नहीं कर सकते। उनको ये साफ पता था कि सर्बिया के साथ रशिया का टोटली सपोर्ट है, और अगर रशिया इस जंग में इन्वॉल्व होता है तो साथ में इसका अलायंस पावर ब्रिटिश और फ्रांस से भी हमारा सामना होगा। इसलिए ऑस्ट्रिया हंगेरियन एम्पायर ने जर्मनी से मदद की अपील की। उस टाइम पे केसर विल्हम द सेकंड की तरफ से ऑस्ट्रिया को एक इंश्योरेंस मिल गया, एक ग्रीन सिग्नल मिल गया। अब ऑस्ट्रिया को ग्रीन सिग्नल मिलते ही उन्होंने सर्बिया को एक अल्टीमेटम सर्व किया और कहा कि अपने आप को सरेंडर करो। अब यहाँ पर सर्बिया सरेंडर करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थी। अब आप ये सोचते होंगे कि क्या एक सिंगल गोली की वजह से इतना बड़ा जंग डिक्लेयर हो गया, क्योंकि जब एक जंग होता है तो इसके लिए एक सॉलिड रीजन होता है। बट यह रीजन एक सिंगल गोली नहीं, इसके पीछे कई सियासत की सारी कौमी अवामिल, हर एक कंट्री के पास पहले से मौजूद एक खुफिया जंगी प्लान था जिसके तहत ये सब हो रहा था। अब परस करो एक कमरा है जहाँ ढेर सारा बारूद पड़ा हो, और मैं एक छोटी सी माचिस के जरिए उसको आग लगा दूं। तो जो धमाका यहाँ पर होता है ना, वो एक्चुअली मेरी माचिस की वजह से नहीं होता है। असल में ये जो डायनामिक्स का पहाड़ यहाँ था वो पहले से मौजूद था, और यूं बूम करके पट गया। साल 1914 को एक तरफ सेंट्रल पावर्स जिसमें जर्मनी, ऑस्ट्रिया हंगेरियन एम्पायर और ओटोमन एम्पायर शामिल थे। दूसरी साइड पे एलाइड पावर्स जिसमें फ्रांस, ब्रिटिश, रशिया और अमेरिका, बाद में जापान भी शामिल हो गया। और यूं दुनिया एक द ग्रेट वॉर की लपेट में आ चुकी थी। अब हमें समझना ये ज़रूरी है कि ऐसी कौन सी रीजंस थे जिसकी वजह से इतना बड़ा जंग शुरू हुआ। इसमें पहले नंबर पर आता है इम्पेरियलिज्म। जैसा कि हम सब जानते हैं, ब्रिटिश ने पाकिस्तान पर कई सालों तक हुकूमत की, और ये सिर्फ पाकिस्तान की हालत नहीं थी। ब्रिटिश ने उस टाइम बहुत सारे ममालिक को अपने कब्जे में लिया था। ब्रिटिश के अलावा रशिया, फ्रांस और यूरोप के कई सारे ममालिक ने इम्पेरियलिज्म का फायदा उठाकर अपनी कॉलोनीज में इजाफा किया। अब यह हर कोई यही चाहता था कि मेरे अंदर कितना बड़ा इलाका आता है और इस पर मैं राज कर सकूं। और दूसरा ये कि रिसोर्स को एक्सप्लॉइट करने के लिए उन एरियाज पर कब्जा करते थे कि कहीं पर सोना पाया जाए और वो इसको अपनी ट्रेजरी में रखूं। अब यहाँ पर आता है नेशनलिज्म। अब आप सोचते होंगे कि कैसे नेशनलिज्म एक वॉर का हिस्सा बन सकती है। तो जी हाँ, उस टाइम पे जो लोग थे उनका यही सोच था कि अगर एक मुल्क को पावरफुल बनना है तो उन्हें एक वॉर लड़नी होगी और जंग में हिस्सा भी लेना होगा अपनी कंट्री को ग्लोरीफाई करने के लिए, कि हम किसी दूसरे देश पर कब्जा कर सकें। उस टाइम पे लोगों का यह ख्याल था कि हम बस अपने आप को पावरफुल रखें। अब इसके बाद आता है मिलिट्रिज्म। मिलिट्रिज्म क्या है हम सब जानते हैं कि अगर एक वार होती है इसमें सबसे आम जो चीज होती है वो मिलिट्रिज्म, क्योंकि मिलिट्रिज्म के बिना वॉर वॉर नहीं होती है। अब मिलिट्रिज्म के अंदर जितनी भी बड़ी बड़ी कंट्रीज थी वो नए किस्म के हथियार डेवलप करने में लगे, ज्यादा से ज्यादा आर्मी को बनाने में लगे। साल 1870 में छह बड़ी ताकतें जिसमें जर्मनी, फ्रांस, रशिया, इटली, ब्रिटिश, ओटोमन एम्पायर, ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर, उनकी जो कंबाइंड आर्मी थी तकरीबन 94 मिलियन के करीब थी। अब यू साल 1914 तक वो अपनी आर्मी को तकरीबन 4 गुना बढ़ा चुके थे, जिसकी तादाद तकरीबन 400 मिलियन के करीब थी, जो अपनी आर्मी पर बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करते थे उस टाइम मिलिट्रिज्म पे। और ये जो जितनी बड़ी बड़ी ताकतें थे उनको इम्पेरियलिज्म में काफ़ी इंटरेस्ट था। अब हम बात करते हैं एलायंस सिस्टम। क्या है एलायंस सिस्टम? उस टाइम पे जितनी बड़ी बड़ी कंट्रीज थी
وہ ایک دوسرے کے ساتھ اتحاد کر رہے تھے اپنے امپائرس کو بڑھانے میں تاکہ ہمیں طاقت حاصل ہو جائے. اس ٹائم پہ دو الائنس تھے. اس میں پہلا جو الائنس ٹرپل الائنس کے نام سے، جس میں جرمنی، آسٹری ہنگیرین امپائر اور اٹلی شامل تھے، جو 1882 میں سائن ہوا تھا. اس کے بعد ایک اور الائنس ہے جس کو ہم ٹرپل انٹینی کے نام سے جانتے ہیں، جو سائن ہوا تھا 1907 میں بٹوین فرانس، برٹش، رشیا کے مابین. اب سال 1914 کی بات کی جائے تو ایک سائڈ پہ جرمن امپائر، دوسری سائڈ پہ رشین امپائر. جرمن امپائر کے سر ولہم د سیکنڈ اپنی آرمی سے کہتا ہے کہ سردیوں سے پہلے ہی جب درختوں کے پتے گرنے لگے گے ہم تب تک واپس آ جائیں گے. دوسری سائڈ پہ رشین امپائر اپنی آرمی کو ہدایات دے رہے تھے کہ بس ہم کرسمس تک ہی واپس آ جائیں گے، کیونکہ اس ٹائم کرسمس قریب تھا. اب یہاں پر جو آرمی تھے وہ ایک جوش ولولے کے ساتھ آگے بڑھ رہے تھے، لیکن کیا پتا ان لوگوں کو کہ ہم جو جا رہے ہیں یہ بہت طویل راستہ ہے. اب اس میں سے زیادہ لوگ اپنے گھر والوں سے آخری بار مل رہے تھے. اب ان کو اپنے گھروں سے کوئی پارسل نہیں آنا تھا، بیکاز ان لوگوں کا پارسل ہی اب گھر جانا تھا. اب یہ جنگ ایک موسم تک محدود نہیں، اس میں کئی سارے ونٹرز، کئی خزاں، کئی سنو فالز، 1566 ڈیز تک پھیلنے والی تھی یہ جنگ، جس کی مدت قریباً 4 سال. اب ایسے میں عام لوگوں کا کیا رائے تھا؟ کیا عام لوگ چاہتے تھے کہ یہ جنگ ہو؟ تو اس کا ایک ہی جواب ہے، مسٹ نو. لیکن پھر بھی عام لوگوں کو اس جنگ میں دھکیلے گئی. اب اس ٹائم پہ امپلائمنٹ کی کمی تھی. اس میں جو پہلا ریزن ہوتا ہے نا، اس ٹائم پہ جو سولجر کا نوکری تھا وہ ایک غریب آدمی کے لیے ہوتا تھا. ایک عام انسان راجا مہاراجا کے لیے اپنی جان داؤ پہ لگائے وہ یہ کیوں کرے گا؟ صرف پیسہ کے لیے. اس ٹائم پہ لوگ اپنی فیملیز کو سپورٹ کرتے تھے، کہیں اور امپلائمنٹ نہیں مل جاتی تو وہ مجبوراً ایک سولجر کی طرف جاتے. یہ ایک پیشن نہیں تھا اس ٹائم پہ، ایک مجبوری تھی، اپنی فیملیز کو سپورٹ کرتے. اب یہ سولجر اپنے دیش کی سرکشا کے لیے لڑے تو بالکل ٹھیک، لیکن یہاں پر جو جنگ ہو رہی تھی یہ دوسرے دیش پر قبضہ کرنے کے لیے. ان لوگوں کو موٹیویشن کہاں سے ملتا؟ کون ان لوگوں کو یہ کہہ رہا کہ اب جو جنگ لڑ رہے ہیں یہ ٹھیک ہے؟ اب یہاں پر آتا ہے وار مونگرنگ پروپیگنڈا. پروپیگنڈا آپ میڈیا بھی کہہ سکتے ہیں. اس ٹائم پہ جرمنی، فرانس، رشیا، جتنے بھی ممالک تھے اس ٹائم میڈیا کے ذریعے یہ اپنے عوام کو ایک ایسی جنگ کے لیے تیار کر رہے تھے جس کی ابھی شروعات نہیں ہوئی. جرمنی کا ایک اخبار ہے جس میں ایک آرٹیکل شائع ہوا کہ اپنے دیش کے لیے جنگ پر جانا ایک قربانی ہے. فرانس، رشیا اور دیگر ممالک میں بھی اسی طرح اخباروں کے ذریعے اپنے عوام کو ایک جنگ کے لیے تیار کر رہے تھے. دونوں سائڈ سے عوام پرجوش تھے ایک جنگ کے لیے. لیکن کیا پتا کہ یہ جو ہم جنگ لڑنے جا رہے ہیں یہ ہمارے خاتمے کا ایک ذریعہ بھی ہو سکتا ہے. لیکن یہاں ایک اہم بات کہ کیا وہاں کوئی ایسے لوگ نہیں تھے جو اس جنگ کو رکوا سکے؟ تو بہت سارے لوگ وار مونگرنگ پروپیگنڈے کے اور اس وار کے کمپلیٹلی اگینسٹ تھے. امریکہ کی سوشلسٹ پارٹی، اٹالین کی سوشلسٹ پارٹی، جرمن لیبر پارٹی، اس کے علاوہ رشیا کی بولشیوکس، جرمنی کا کارل لبنسٹ، اس کے علاوہ کئی سارے گروپس تھے لوگوں کے جو اس وار کے کمپلیٹلی اگینسٹ تھے، جو نہیں چاہتے تھے کہ یہ وار شروع ہو. لیکن پھر بھی اس ٹائم پہ رشین امپائر اور جرمن امپائر اور بھی سارے ممالک اپنے عوام کو ایک بڑکاوا دے رہے تھے کہ جاؤ جنگ کے لیے، لڑو اپنے دیش کے لیے. اور وہ لوگ جا رہے تھے، آگے بڑھ رہے تھے، ایک ایسی وار لڑ رہے تھے جو اگر ختم بھی ہو جائے تو دنیا کو تہس نہس کر دے گا. اس کے علاوہ روڈیارڈ کپلنگ جیسے انٹلیکچوئلس پوئم بھی موجود تھے اس ٹائم پہ جو وار کے ٹوٹلی اگینسٹ تھے. انہوں نے ایک کاؤنٹر پوئم لکھی تھی، دا چارج آف دا لائٹ بریگیڈ کے اگینسٹ، جسے ہم دا لاسٹ آف دا لائٹ بریگیڈ کہتے ہیں، جو ہائی لائٹس کرتے ہیں کہ کن بڑی مشکلوں سے ایک سولجر کو گزرنا پڑتا ہے جنگ کرتے وقت. اس وقت ایک بہت ہی مشہور پوئم جسے ہم لیجنڈری اینٹی وار کے نام سے جانتے ہیں، جو 1909 میں ٹامس ہارڈلی کی طرف سے لکھی تھی، دا مین ہی کلڈ. اس پوئم میں یہی لکھا ہے کہ ایک سولجر ہی دوسری سولجر کو گولی مارتا ہے. دونوں لڑتے ہیں، اس میں سے ایک مرتا ہے کیونکہ دونوں ان امپلائڈ لوگ ہیں، دونوں کو آرمی میں آنے کے علاوہ کوئی اور جاب نہیں تھا. اب اگر یہ دونوں کسی باغ میں مل جاتے، ایک دوسرے کے ساتھ گپ شپ لگاتے، ملتے، جشن مناتے تو کتنا اچھا ہو. یہی ریزن ہے کہ ورلڈ وار ون میں جتنی بھی آرمیز لڑی تھی وہ اس وار مونگرنگ خراب پروپیگنڈے کے بیچ نہیں آئے تھے. اس ٹائم ہمیں کافی ایسے کیسز ملے جس میں ایک پورا بٹالین
हाथ खड़ा करके कहते हैं कि हमने नहीं लड़ना है। और उस टाइम पे जर्मनी का एक ग्रुप जो अपने राजा महाराजाओं के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार हो गए कि हमने ये जंग नहीं लड़ना। और यहाँ सबसे इंटरेस्टिंग केस, द क्रिसमस क्रूज ऑफ 1914। जब मामूल के हिसाब से जंग चल रही थी तो उस टाइम क्रिसमस आया। तो जर्मन आर्मी और रशियन आर्मी दोनों क्रिसमस को सेलिब्रेट करने आ गए मैदान की जंग में। उन्होंने एक दूसरे के साथ खाना खाया, जश्न मनाया और खूब इंजॉय किया, क्योंकि रियलिटी यही था कि ये लोग जंग चाहते ही नहीं थे। बट उस टाइम पे उनके बीच उनके एम्पायर्स थे जो उनको दबोच के रखे थे और उनसे ये सब करवा रहे थे एक वॉर मोंगरिंग प्रोपेगेंडे के तहत। अब ये जश्न मनाने में लगी ही थी कि उनको अपने एम्पायर्स की जानिब से एक ऑर्डर्स मिला कि भाई लोग, ये जो आप जश्न मना रहे हैं इसको ख़त्म करो और अपने असल काम की तरफ आ जाओ। जो एक वॉर चल रही। अब यहाँ पर जो आर्मी थी वो थक चुके थे, वो और लड़ना नहीं चाहते थे, लेकिन फिर भी उनको लड़ना था ही, क्योंकि उनको अपने एम्पायर्स की जानिब से शूट आउट्स का ऑर्डर मिल गया और उनको पनिशमेंट मिली कि अगर कोई जंग छोड़कर भागेगा तो उसको हम वैसे ही शूट कर देंगे, तो कोई पायदान नहीं। अगर शूट होना है तो अपने कंट्री के लिए शूट हो जाओ। और ये जो जंग हो रही थी ये अपने देश की हिफाजत के लिए नहीं बल्कि दूसरी कंट्रीज पर कब्जा करने के लिए लड़ी जाती थी। ये जंग बहुत तवील हो गई थी जिसकी मुद्दत करीबन 4 साल थी। इसमें 2 करोड़ लोग मारे गए। असल में वर्ल्ड वॉर 1 हुई, एग्जैक्टली क्या हुआ था, किसकी जीत हुई, किसको डिफीट हुई, कौन कौन सी कंट्रीज लड़ी, अब इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा होगा। पसंद आ गया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे हिस्टोरिकल वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।